बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। पूरी दुनिया में जहां जहां हमारी आवाज़ पहुंच रही है, तमाम पाकिस्तानियों को, मुसलमानों को बहुत बहुत ईद मुबारक। व्यूअर्स, एक नारा हमने इसी प्लेटफॉर्म से लगाया कि तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। शहबाज शरीफ तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए। वो तमाम लोग अरकान पार्लियामेंट जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान पर हमले किए, तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए। वज़ीर दाखिला जो बार बार ये कह रहे हैं कि अगर 14 मई को इंतखाबात हो भी गए तो इन इंतखाबात के नताइज कोई नहीं मानेगा, तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए। इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई और एक और दिन गुजर गया और लग ही रहा है कि तमाम स्टेक होल्डर्स और ताकतवर लोगों के फैसलों की रोशनी में ये हिकमत अमली तय की गई कि मुज़ाकरात का खेल खेला जाए, इमरान खान को अंगेज किया जाए और इनकी पार्टी स्ट्रेंथ को किसी तरह हम कमज़ोर कर दें। व्यूअर्स, एक तारीख सामने आ गई है और 26 अप्रैल को हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात, और फिर दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की तरफ से भी 27 तारीख आ गई। एक बहुत बड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ब्लंडर हो गया है और ब्लंडर इस तरह हो गया कि आपको थोड़ा सा तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के फैसले का इंतज़ार करना चाहिए था। जब 27 अप्रैल की तारीख गुजर जाती तब आप अपने कार्ड जो हैं वो शो करते हैं। अब इस फैसले के बाद जो हिकमत अमली तय कर ली गई और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का 27 अप्रैल का जो फैसला है उस पर अमल दरामद होता है नहीं होता, सुप्रीम कोर्ट किस किस्म का हुक्म सादिर करती है, कोई हिकमत अमली मौजूद नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की डेडलाइन है 27 अप्रैल की, हुक्म अभी आया नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला देना था कि जनाब आपने फंड्स क्यों नहीं जारी किए, क्योंकि आपको हम बार बार मौका दे रहे थे, लेकिन उससे पहले आपने क्या किया, आपने मुज़ाकरात की हामी भर ली, कमेटी बना दी, तारीख का ऐलान कर दिया। अब होगा क्या? इखलाकी, आईनी, कानूनी जवाज जिसकी बुनियाद के ऊपर फैसले पर अमल होना था, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने एक एक्सक्यूज आ जाएगा जिसे पेश किया जाएगा इत्तेहादी जमातों की तरफ से कि जनाब हम तो मुज़ाकरात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मौजूद है, लिहाजा हमें मजीद वक्त दे दिया जाए। मजीद वक्त दे दिया जाएगा और फिर ये तौहीन अदालत, शहबाज शरीफ को नाअहल किया जाए, काबीना के मेंबरान को नाअहल किया जाए। ये कहानी बहुत पीछे चली गई। अब फंड्स जो हैं वो शायद 27 को भी जारी नहीं होंगे क्योंकि हुकूमत इस किस्म की वाइब्स दे रही है। आगे बढ़ने से पहले ये 3 रुकनी जो कमेटी बनाई गई और फिर इसके साथ साथ जो गुफ्तगू की गई है, मुलाकात पर इत्तफाक किया गया 26 अप्रैल के हवाले से, ये खबर क्या है? पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जी कमर जमान कायरा साहब, वो ये कहते हैं कि सीनियर हुकूमती रहनुमाओं का कल तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर से राब्ता हुआ और उन्हें 26 तारीख को मिलने का पैगाम पहुंचाया गया। मुलाकात के पैगाम पर असद कैसर ने जवाब दिया कि हम इस मामले पर इकट्ठे हैं और 26 तारीख को मिलते हैं। 26 अप्रैल ही को इत्तेहादी जमातों के सरबराही इजलास होगा और इसी शाम तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात होगी। और ख्वाजा आसिफ ने भी ये बात कही कि मुज़ाकरात भी हुए तो 2018 के इलेक्शन से शुरू करेंगे। आइन में सिर्फ 90 दिन का नहीं, ये भी लिखा है कि एक दिन में इलेक्शन कराएं, मुज़ाकरात का एजेंडा हम खुद तय करेंगे। देखें, ये रूल्स ऑफ द गेम खुद तय किए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को पूरे सिस्टम से माइनस कर दिया गया। मैं बार बार इसलिए पीट रहा हूं, चीख रहा हूं यहां पर बैठ बैठ के कि तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज करो। ये मुज़ाकरात का खेल नहीं है, ये 90 रोज की तारीख का मामला है और 90 रोज के अंदर आपने इंतखाबात जो हैं वो ना कराने की कसम खाई है, क्योंकि बेनिफिशरीज को अभी फायदा नहीं पहुंचा इस निजाम का, इस 1 साल की हुकूमत का, इस पीडीएम के टोले का। और जो सबसे बड़ा बेनिफिशरी है ना, नवाज शरीफ, अभी जो सम्राट हैं उस तक नहीं पहुंच सके। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि ये गलती हुई है, ये ब्लंडरी से आप कहें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। और मैंने आपको कई हफ्तों से मैं आपको मुसलसल ये बता रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो लोग मौजूद हैं ना, कम से कम आई कांट ट्रस्ट देम, क्योंकि जो खबरें, जो वाइब्स, जो इनकी गुफ्तगू हम तक पहुंचती है और जो सोर्सेज हमारे बार बार कंफर्म करते हैं और जो माजी में इनका किरदार रहा मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर, ये हमेशा से ड्यूबियस रहा है, मशकूक रहा है। असद कैसर साहब, आई कैन नॉट ट्रस्ट हिम। और बाज़ लोग, अगर आप कुछ दोस्तों से बात करें ना,
تو یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو ہمارے خاص افراد ہیں، خاص بندے ہیں، اور ہم جو کہیں گے وہ کریں گے. تو ایک خاص قسم کی چھاپ ہے اسد قیصر کے اوپر بھی، اور انہوں نے بہت سارے معاملات ماضی میں بھی خراب کیے اور اس کے ریکارڈ کے اوپر ثبوت بھی موجود ہے. یہ ایک الگ بات ہے کہ وہ کیا کہتے رہے، کس طرح پیچھے چلے گئے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب انہوں نے اسمبلی تحلیل اور اپنا استعفیٰ دیا، اس سے پہلے بھی یہ جا کر بیٹھ گئے تھے کہاں، کے پی میں، اور خاموش ہو گئے تھے. پھر ایک دم سے ایکٹیو ہوئے. یعنی پاکستان تحریک انصاف کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے ڈائریکٹ رابطے ہیں، اور وقت آنے پر یہ جو لو پروفائل کریکٹرز ہوتے ہیں نا، یہ ایک دم سے جو پیسیو ہو چکے ہوتے ہیں یہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. اور ایکٹیو کیسے ہوتے ہیں؟ اس طرح یعنی بلنڈرز جو ہیں کروائے جاتے ہیں. ایک چیز اچھی ہے کہ خان صاحب اس میں موجود نہیں ہیں، اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ خدا کے لیے ان مذاکرات میں مت جائیں، چونکہ 90 روز آئینی ایک فیصلہ آ چکا، قانونی فیصلہ آ چکا، اس پر عمل درآمد اور توہین عدالت کی بات جو ہے وہ آپ کریں. بعض لوگ تحریک انصاف میں اگر آپ ان سے بات کریں نا، اور یہ میں آپ کو انفارمیشن کی بات بنیاد پر یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ وی آر ان اے پوزیشن، ایسی جگہ پر ہم بیٹھ کر مذاکرات اور کچھ لو اور کچھ دو کی بات کر سکتے ہیں. بدلے میں آپ نے کیا لینا ہے؟ آپ کے اوپر، خان صاحب کے اوپر تو کرپشن کے کیسز تو نہیں ہے نا، آپ کے اوپر سڑک کو بند کرنے کے مقدمات درج کیے گئے، جھوٹی ایف آئی آر کٹوائی گئی، آپ کے اوپر ایسے سے کیسز بنا دیے گئے جس کا نہ سر ہے نہ جس کا پیر ہے. خان صاحب گھر کے اندر بیٹھتے ہیں، مقدمہ جو ہے بلوچستان کے کسی علاقے میں کاٹ دیا جاتا ہے. تو یہ تمام چیزیں یاد رکھیے گا، یہ ختم ہو سکتی تھی، لیکن نواز شریف کے گناہ، جرائم کی ایک لمبی فہرست ہے، اور یہ قوانین بدل کر ہی ختم ہو سکتی تھی. اگر آپ اتنے بڑے رستم ہیں، اتنے ہی بڑے آپ سکندر جو بار بار بننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو جائیں نا اپنے کیسز ختم کروائیں. نواز شریف صاحب اب تک پاکستان آ چکے ہوتے، رکاوٹیں ابھی بھی ان کے راستے میں ہیں. خان صاحب کے اوپر 144 مقدمات، کیا 1044 مقدمات بھی ہو جائے نا، تو کم از کم ان کے اوپر کرپشن کے الزامات نہیں ہیں جو نواز شریف کے اوپر تھے. اور کس طرح ایون فیلڈ کے مقدمات، اور لوگ کہتے ہیں جی پاناما ختم ہو گیا، یہ ختم نہیں ہوا. اور انٹرنیشنل سکینڈل تھا جس کی باقیات، جزیات اور قوانین کیسے بدلے گئے. وقت آنے پر پاکستان میں اگر خان صاحب کی حکومت آتی ہے تو اس کا بھی احتساب ہوگا. تو یہ ایک ڈیفرنس ہے دونوں کیسز کے اندر. ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ بینیفیشری کو فائدہ نہیں پہنچا، اس لیے سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے. پی ڈی ایم پنجاب کے انتخابات 14 مئی کو نہ کرانے پر بضد ہے، اس لیے انہوں نے امیدواروں کو ٹکٹ ہی جاری نہیں کیے. یہ بھی ایک اہم نقطہ ہے جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا تھا. دیکھیں، میں نے کچھ خبریں دیکھی پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پر، فرمائشی خبریں چلائی گئی جس میں کہا گیا کہ نون لیگ نے کمیٹی بنا دی ہے جو اس بات کا فیصلہ کرے گی کہ کس کو ٹکٹ دینا ہے، کس کو ٹکٹ نہیں دینا، کس کی وفاداری ہے، کس کی وفاداری نہیں ہے. کچھ لوگوں نے کاغذات نامزدگی بھی اوبویسلی جمع بھی کروائے. تو یہ سب کام جو ہے نا وہ چل رہا ہے. لیکن سب سے اہم بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ پی ڈی ایم اگر الیکشن میں اور ٹکٹس جاری نہیں کر رہی تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کل کو یعنی 14 مئی کو جب انتخابات کی تاریخ آہستہ آہستہ قریب آئے گی نا، تو سپریم کورٹ کو کہا جائے گا کہ جناب پاکستان کی 13-14 جماعتیں انہوں نے ٹکٹ ہی جاری نہیں کیے اور آپ کہہ رہے ہیں انتخابات کروائیں. جب ہم اس پورے کے نظام کا حصہ ہی نہیں ہوں گے اور ایک جماعت جو ہے وہ الیکشن لڑے گی، تو ہم اس نظام کو نہیں مانتے، اس الیکشن کو نہیں مانتے. تو شاید الیکشن جو جسٹیفیکیشن ہے وہ کسی کے پاس موجود نہیں ہوگی، اور یہ الیکشن جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے کنٹروورشل ہوں گے. اسی بنیاد کے اوپر یہ جو صاحب ہے نا، رانا ثناءاللہ صاحب، انہوں نے یہ بات کہی ہے. ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ الیکشن کمیشن اس کھیل کا حصہ بنتے ہوئے ٹکٹ جاری کرنے کی تاریخ کو مزید آگے لے گیا. یہ بھی انتہائی اہم نقطہ ہے. یہ کچھ میں نے پوائنٹس لکھے تھے جو میں آپ کے ساتھ ون بائی ون جو ہے شیئر کر رہا ہوں. الیکشن کی تاریخوں کے فیصلے سے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے عدالت کے 14 مئی کو انتخابات کرانے کے حکم پر یقین کرتے ہوئے جلد بازی میں پارٹی امیدواروں کو ٹکٹ تو جاری کر دیے، لیکن ایک وہاں پر بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے. میری لاہور میں کافی لوگوں سے بات ہوئی اور یہ کہا جا رہا ہے جو پاکستان تحریک انصاف کا ہمیشہ سے مسئلہ رہا، آپ کسی کے اوپر اگر تعمیری کرٹیسزم کرتے ہیں تو یہ اس سے یعنی بہتری آ سکتی ہے، یہ کوئی تنقید برائے تنقید نہیں ہے. تحریک انصاف میں رائٹ مین فار دا رائٹ جاب، اور جن علاقوں کے لوگ ہیں وہیں پر انہیں ٹکٹ جو ہیں وہ جاری کرنے چاہیے. بہت بڑی کنٹروورسیز ہے
मकबूल तरीन जमात है, लेकिन ऐसा लगता है कि बहुत सारे लोग जो पैराशूटर्स हैं वो टिकट लेने में कामयाब हो गए, इसलिए इमरान खान साहब ने कहा कि हम इसको रिव्यू करेंगे और फिर देखेंगे किन लोगों को टिकट जो है मिलने चाहिए। अगर कोई 2 दिन जेल रहकर आ गया और आप ये समझते हैं कि वो आपकी नुमाइंदगी असेंबली में कर सकता है, तो मेरा ख्याल है कि ये कोई सही सोच नहीं है। जिन लोगों ने प्रमोट किया ऐसे किरदारों को खान साहब के सामने, क्योंकि खान साहब के पास जो फाइल्स जाती हैं, जिन लोगों को प्रमोट किया जाता है, ये भी खैर एक अलग कहानी है, आपको नज़रसानी ज़रूर करनी चाहिए। क्योंकि जो मकबूल तरीन उम्मीदवार थे उन्होंने एहतजाज करना शुरू कर दिया, और अगर किसी शख्स का ताल्लुक किसी इलाके से नहीं है और वो वहाँ से टिकट लेने में कामयाब हो गया, तो ये भी एक अलमिया है। इस पर भी नज़रसानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करनी पड़ेगी, क्योंकि एहतजाज हो रहे हैं, लोगों के नाम लिए जा रहे हैं और यहाँ तक कहा गया कि हम पार्टी को छोड़ देंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम लोग जो मुखलिस थे, जुड़े रहे, जिनका एक अपना क्लाउड है, अपने अपने इलाकों के अंदर वोट बैंक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत सोच समझ कर आगे बढ़ना होगा, क्योंकि पंजाब के इलेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और ये भी याद रखें, ऐसे किरदार जिन्होंने अपने तरीके से यानी साजबाज करके टिकट लेने में अगर कुछ कामयाब हो गए और इलेक्शन रिजल्ट्स जो हैं उनकी मर्जी के मुताबिक नहीं आए, तो फिर क्या करेंगे आप पंजाब के अंदर? आपकी हुकूमत नहीं बन पाएगी। बहुत सारी खबरें आ रही हैं, शाह महमूद को नहीं मिल सका, हमाद अजहर को नहीं, जो टिकट था वो जारी नहीं हो सका। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनजर रख कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है फैसला करना पड़ेगा। एक दूसरी जानिब व्यूअर्स आपको बता दें कि ईद के बाद जब अदालतें खुलेंगी तो देखना ये होगा कि हुक्म इम्तनाई के बावजूद हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट, ये इंतहाई अहम नुक्ता मैं आपके सामने रख रहा हूँ, कि हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट इस्लाहात के जिस बिल को कानून बना दिया है, इस पर क्या सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान कोई नोटिस लेती है? क्योंकि आपको याद रखना है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान पर हमले कर रही है, इनके हुक्म को नहीं मान रही, तनकीद की जाती है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से लेकर पार्लियामेंट के मुंशी तक जो है वो सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद कर रहा है। तो इन हालात के अंदर जब अमलदारी का ये जो बिल है, इस्लाहात का जो बिल है, इस पर सुप्रीम कोर्ट क्या नोटिस लेगी, ये एक $1 मिलियन क्वेश्चन है। क्योंकि अगर नोटिस लिया गया तो यकीनन आपको ये भी याद रखना चाहिए, क्योंकि इस बिल के साथ नवाज शरीफ की वापसी के लिए जो अपीलें दायर करनी है ये जुड़ी हुई हैं। अगर ये नवाज शरीफ की अपीलें दायर होती हैं, अदालतों में जाती हैं और मामला कंट्रोवर्शियल हो गया, तो फिर क्या नवाज शरीफ को कोई रिलीफ मिल सकेगा? यही प्लानिंग हो रही है, जिसके लिए कभी जद्दा और कभी लंदन और कभी यहाँ से हॉटलाइन के ऊपर गुफ्तगू की जाती है। तो ये तमाम निकात जो है आपको याद रखने हैं। व्यूअर्स, राना सनाउल्लाह साहब ने जो धमकी लगाई वो ये कहते हैं कि मुज़ाकरात की पेशकश के बावजूद इस पर कायम है कि उनका 14 मई के इंतखाबात के हवाले से फैसला अभी बरकरार है। लेकिन दूसरी जो दीगर राना सनाउल्लाह साहब ने क्या कहा, वो ये कहते हैं कि 14 मई को मुझे इलेक्शन होते हुए नजर नहीं आ रहे। अदलिया, फौज, इलेक्शन कमीशन पूरी तरह तैयार नहीं है। क्या ही अच्छा हो अदलिया के 15 जजेस मिलकर ये फैसला करें कि क्या इलेक्शन होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। 3 रुकनी बेंच के फैसले इतने मुतनाज़ हो चुके कि अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के नफाज, बिल के नफाज से पहले अदालती ऑर्डर हमारी नज़र में गैर आईनी है। वो ये कह रहे हैं कि पहले बिल बनता, फिर आप उसके ऊपर कोई एक्शन लेते तो शायद हम उसे मान लेते, लेकिन आपने पहले ले लिया, लिहाजा हम आपको नहीं मानते। अब ये एक सिचुएशन बन चुकी है अदालतों के मामलात के हवाले से, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने थोड़ी सी गलती की है। बाज़ लोग कहते हैं, मैं ये समझता हूँ कि मुज़ाकरात इस 27 की तारीख से पहले एक उज़र, एक अपॉर्चुनिटी मुहैया कर दी हुकूमत को, जो बुनियाद बनाकर अदालत में जाएगी और कहेगी कि जनाब मुज़ाकरात हो रहे हैं माई बाप, लिहाजा हमें कुछ मोहलत जो है वो दे दी है। व्यूअर्स, आपको बताते चलें, सवाल अब ये पैदा होता है कि क्या 26 अप्रैल को हुकूमत पीटीआई इनके मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे। असद कैसर, परवेज़ खटक से मुलाकातों के बाद ये खबर आ रही है, लेकिन आई डोंट ट्रस्ट दीज बोथ पर्सनस, और इनके बारे में मेरे हमेशा से तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं और मैं आपको इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर ये बातें बताता रहा हूँ। और व्यूअर्स, एक बहुत ही अहम नुक्ता है, आपने टिकट्स जारी किए, आपने अपनी पूरी की पूरी स्ट्रेंथ जो है वो शो कर दी कि किन खिलाड़ियों को आप मैदान में उतारेंगे। ये भी एक फैक्टर हो सकता है, दूसरी पार्टी देखेगी कि यहाँ पर सिर्फ इमरान खान फैक्टर, मकबूलियत फैक्टर और उनका जो अपना क्लाउड है उसकी क्या पोजीशन है, इसके ऊपर भी वर्किंग की जा रही है। जैसे हसन नियाज़ी साहब को गालिबन फैसलाबाद से
جو ہے وہ ٹکٹ جاری کیا گیا. آئی ڈونٹ ہیو اینی تھنگ اگینسٹ دا جینٹلمین. ٹھیک ہے, آپ کا ایک تعلق ہے اور خان صاحب کی یہ مرضی ہے, ان کا یہ فیصلہ ہے, لیکن آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ پولیٹیکلی جن حلقوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف موجود ہے اور پھر اس علاقے میں جہاں سے ان کو ٹکٹ جاری کیا گیا وہاں پر کیا پوزیشن ہے, پھر کاف لیگ والے ان کو بھی دیکھنا پڑے گا. آپ کو بتا دیں کہ خان صاحب نے یہ بھی ایک انتہائی اہم نقطہ انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم ٹولے کو میں کسی صورت بھی قبول نہیں کروں گا, لیکن خان صاحب یہ یاد رکھیں کہ آپ کے دو لوگ جو ہیں, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ان کو انگیج کیا مذاکرات کے حوالے سے, انہوں نے آپ کو انگیج کر لیا پاکستان تحریک انصاف کو, اور اب آپ پوری پی ٹی آئی تیار ہو جائے, چونکہ اسے عدالت کے اندر جو ہے بھرپور طریقے سے ایکسپلائٹ کیا جائے گا. حکومت سعودی عرب کے سہارے جو ہے وہ ڈھونڈ رہی ہے پیسوں کے معاملے پر, ڈیلز کے معاملے پر, کیونکہ یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ جب آپ کی خزانے کے اندر پیسہ نہیں ہوگا نا تو پھر آپ کی کارکردگی بھی صفر ہے. ڈالر اوپر چلا گیا, آپ کنٹرول نہیں کر سکے, تو آپ کو کسی سہارے کی ضرورت ہے. سعودی عرب نے ایک سہارا بن کر آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھی. آپ نے سعودی عرب کی مدد, پھر این آر او, پھر نواز شریف فیکٹر واپس لانا, ان سب کی ایک کھچڑی پکا کر آپ اپنی حکومت کو چلانا چاہتے ہیں. اب یہ کر کیا رہے ہیں؟ ایک تو ویورز, پاکستان سعودی عرب سے $2 ارب کے اضافی ڈپازٹ کی فراہمی کا معاہدہ متوقع ہے. یہ خبر آج پاکستان کے میڈیا پر رپورٹ کی گئی ہے, اور یہ ذخائر رپورٹ کے مطابق بہت ہی اہمیت کے حامل ہیں. حکومت ملکی زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے کے لیے بیرونی فائنانسنگ حاصل کرنے کی سر توڑ کوشش میں مصروف ہے. زر مبادلہ کے ذخائر 14 اپریل تک $4.3 ارب تھے. حکومتی ذرائع کے مطابق اسٹیٹ بینک سعودی ڈیولپمنٹ فنڈ کے ساتھ عید کے فوری بعد $2 ارب کے اضافی ڈپازٹ کے معاہدے پر دستخط کرے گی, یعنی یہ پیسہ اٹھا کر ہمارے اکاؤنٹ میں ڈال دیں گے, اور اس کی تصدیق جو ہے وہ سعودی عرب کی جانب سے آئی ایم ایف کو پاکستان کے لیے اضافی فائنانسنگ کی جو تصدیق ہے وہ بھی کی گئی ہے. اب رپورٹ کے مطابق سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے بالترتیب $2 ارب اور $1 ارب کی اضافی مالی امداد کی تصدیق کر دی ہے. تو یہ ایسے موقع پر اس کو بھی یوز کیا جائے گا اور اسے ریلیٹ کیا جائے گا نواز شریف کی پاکستان واپسی سے. اب کچھ ہمارے سوالات ہیں, یہ بھی میں نے لکھ لیے تھے پہلے سے, اور میں سارا دن یہ سوچتا رہا کہ حکومت کی یہ غلطی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی غلطی ہے. تو مجھے اور میری اسسمنٹ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی یہ غلطی ہے جو کچھ دنوں میں انہیں نظر آ جائے گی کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے سے پہلے انہوں نے جو قدم اٹھایا ہے, آپ نے عدالت کو ایک موقع فراہم کر دیا, اور عدالت کہی کہ ٹھیک ہے یار, دونوں پارٹیز جو ہیں وہ بیٹھ کر بات کر رہی ہیں افہام و تفہیم سے, تو پھر ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ ہم کسی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کریں. اس کا ایک ہی حل تھا. میں بار بار کہہ رہا ہوں, میں نے اس ویڈیو کے اندر بھی تقریباً 4 سے 5 دفعہ یہ بات کہی ہے, اور میں بار بار کہوں گا کہ توہین عدالت کی کارروائی شہباز شریف کے خلاف اس کا باقاعدہ آغاز کیا جائے. اب سوالات میرے سن لیں. موجودہ سیاسی حالات, حکومت اور تحریک انصاف کی سرگرمیوں کے دوران جو سوالات سامنے آ رہے ہیں, کیا پاکستان تحریک انصاف حکومت کے ساتھ مذاکرات کے کھیل میں شامل ہو کر عدالتی فیصلوں سے پیچھے ہٹ رہی ہے؟ عدالت کا فیصلہ موجود ہے, آپ کس بنیاد پر مذاکرات میں جا رہے ہیں؟ مذاکرات تو ہوں گے اس بات کے اوپر کہ جناب 90 روز میں انتخابات کرواؤ, کیوں نہیں کروا رہے. پھر یہ مذاکرات ہوں گے کہ آپ قومی اسمبلی کو بھی تحلیل کریں, سندھ اسمبلی کو بھی تحلیل کریں, اس پر مذاکرات ہوں گے. لیکن یہاں پر مذاکرات کیا ہو رہے ہیں؟ میری کسی سے نا تحریک انصاف میں بات ہوئی, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہم ایک پوزیشن میں آ جائیں گے, غالباً میں پروگرام کے شروع میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا تھا لیکن بات کسی اور طرف نکل گئی. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب تحریک انصاف اس پوزیشن میں آ جائے گی جہاں پر ہم اپنی باتوں کو منوا سکیں گے. خان صاحب کے کیسز کی بات انہوں نے بتائی, لیکن آئی پرسنلی فیل اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اور آپ نے کیا بات منوانی ہے؟ آپ کے پاس صرف ایک آپشن ہے اور ایک آپ کی ڈیمانڈ ہے کہ بھائی 90 روز میں انتخابات کروا دو. لیکن یہ جو پورا کھیل رچایا گیا ہے, اس سے ایسا نہیں لگتا کہ 90 روز میں انتخابات ہوں گے. اور کیا تحریک انصاف کو پنجاب کے انتخابات کی صورتحال واضح ہونے سے پہلے ٹکٹ جاری کرنے چاہیے تھے؟ نہیں کرنے چاہیے تھے, کیونکہ مقبول جماعت کے اندر اختلافات کو قبل از وقت بڑھانے کا موقع مل رہا ہے. اب دیکھیں کیا ہوگا کہ جو لوگ زبان پاک کے باہر کھڑے ہو کر مظاہرہ کریں نا, ان کو اب لوگ ہائی جیک کریں گے. اچھا تمہیں بھی نہیں ملا ٹکٹ؟ اچھا کتنے پیسے مانگ رہے تھے؟ 2 کروڑ روپے میں جی بات ہو رہی تھی, ہم نے نہیں دیے اس لیے. اب یہ کانٹروورسیز نکلیں گی. آپ نے جو پورے کا پورا کھیل تھا نا اسے ایکسپوز کر دیا, آپ نے سب کا پورے کا پورا کھیل ان کے سامنے رکھ دیا, اپنی بساط دکھا دی. اب موقع ملے گا, کانٹروورسیز جنم لیں گی. پھر عدالت عظمیٰ جو انتخابات
के फैसलों की हुक्मदोली पर तो नोटिस नहीं ले सकी, क्या वो सुप्रीम कोर्ट इस्लाहाती बिल को कानून बनाने का नोटिफिकेशन जारी होने पर नोटिस लेगी? जनाब, इस अदालत को आप भूल जाएं, ये सोया हुआ महल है। मैंने तकरीबन 1.5 साल पहले ये बात कही थी। आज मैं इस बात पर दोबारा कायम भी हूँ, उसे दोहराता भी हूँ कि इस सोए हुए महल से आपको खैर की खबर नहीं आएगी। उमर अता बंदयाल साहब के पास बेहतरीन मौका है कि वो किसी एक शख्स को नाअहल करें, पूरी की पूरी जो काबीना है उसे लग पता जाएगा और फिर इंतखाबात की तरफ जाएंगे। अब इन्होंने जो टिकट्स जारी नहीं किए ना, इसके ऊपर भी सियासत होगी और ये कहेंगे कि जनाब देखें, हम तो इस इंतखाब का हिस्सा ही नहीं, क्योंकि 4-3 का फैसला है और हम तो इसको मानते नहीं हैं। तो शायद ये इतना आसान नहीं होगा। एक ही तरीका है जो मैंने बता दिया, तौहीन अदालत की कार्रवाई। व्यूअर्स, ये शो था आज का। अपने कमेंट्स भेजें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।